ये मरहला जो रमज़ान तक जारी रहेगा जैसा कि ऐलान किया गया, और इसकी सारी तफासिल जो है इंशाअल्लाह कुछ देर के बाद हम लोग बताएंगे और उसके बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन बुनियादी तौर पर अब जो बात आपके सामने है वो ये कि हदीस की किताब बदल चुकी है। अब हदीस की किताब वो है जो कल आपको भेजी गई है। हदीस की किताब वो है जो आपको भेजी गई और उसका ताल्लुक़ आदाब अल-इस्लामिया से है। अल-आदाब अल-इस्लामिया, इस्लामी आदाब इससे है। इससे पहले उम्दतुल अहकाम थी, उसका ताल्लुक़ अहकाम से था, मसाइल से था। इसका ताल्लुक़ भी मसाइल ही से है, लेकिन वो मसाइल जिसका ताल्लुक़ हमारे रोज़मर्रा ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ आमाल से है, रोज़मर्रा ज़िंदगी की मुख्तलिफ़ चीज़ों से है। और फ़िक़्ह की किताब तो वही है जो हम पढ़ रहे हैं, उम्दतुल फ़िक़्ह, और उसके बाद के अब्वाब हम लोग पढ़ेंगे तफसील के साथ। तो उम्दतुल अहकाम की जो कमी हो गई है वो उम्दतुल फ़िक़्ह के ज़रिए पूरी हो जाएगी। वो उतना बड़ा इंशाअल्लाह मसला नहीं होगा। बाकी तफासिल तो हम लोग इंशाअल्लाह बाद में डिस्कस करेंगे कुछ देर के बाद, जब शेख अब्दुल साहब भी आ जाएंगे तो इंशाअल्लाह हम उस बारे में बात करेंगे। तो किताब तो आप लोगों को मिल चुकी, अगर आप लोग उसको कापी नहीं किए हैं तो किसी भी तरह आइंदा जुमा तक कर लीजिए, ठीक है। तो हम लोग जो है अपने सबक का आगाज़ करते हैं। और ये किताब जैसा कि आपके सामने हदीस ही कर रहे हैं, बिल्कुल हदीस खोल लीजिए। हदीस की ये किताब जो अब आपके सामने है ये आदाब पर मुश्तमिल है। आदाब, इस निसाब में इस्लामी आदाब पर मुश्तमिल जो अहादीस जमा की गई हैं उनको हम पढ़ेंगे। अब इसकी तदरीस का, इसका जो तरीक़े तदरीस है वो यही होगा कि एक हदीस है आपके पास छोटी सी, उसे हिफ्ज़ करना होगा। तकरीबन 15 से 17 अहादीस हैं ये इस दफ़ा चौथे मरहले के निसाब में, छोटी छोटी हैं और ये याद करने होंगे। और फिर अल्फाज माने हैं, अल्फाज माने अरबी में याद करना पड़ेगा, क्योंकि इस किताब का उसलूब वही है। इस किताब का उसलूब वही है जो कि आप लोग फ़िक़्ह और अक़ीदा पढ़ रहे हैं। फ़िक़्ह और अक़ीदे का जो उसलूब है वही इस किताब का भी है। फिर फ़वाइद हैं, हाँ तफ़सीर का, जी हाँ, तफ़सीर और अक़ीदे का जो उसलूब है वही इसका है। हदीस है, अल्फाज माने हैं और फिर फ़वाइद हैं। इन तीन चीज़ों पर मुश्तमिल है। और इसमें जो शरह है वो तफसीली रहेगी, लेकिन हमारा जो बुनियादी जो नुक्ता रहेगा वो इस सबक का खुलासा रहेगा। और उसमें तीन चीज़ें शामिल हैं, हदीस जिसे हिफ्ज़ करना है, और अल्फाज माने जिन्हें हिफ्ज़ करना है, और फिर फ़वाइद, छोटे छोटे फ़वाइद हैं उन्हें भी याद करने होंगे। फ़वाइद भी अरबी में ही याद करने होंगे, क्योंकि किताब का उसलूब भी वही है। इस किताब का उसलूब भी वही है कि हमको अरबी में याद करना होगा वो, ठीक है। तो अब हमारे पास बुनियादी तौर पर इस किताब में दाखिल होने से पहले कुछ इब्तिदाई बातें हैं जो हमें समझनी चाहिए। और वो बातें ये कि इस्लाम एक दीन कामिल है, एक मुकम्मल दीन है। अक़ाइद, आमाल, इबादात और आदाब, अखलाक, इन तमाम चीज़ों को शामिल है। अल्लाह ताला ने फरमाया अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया। तो दीन कामिल होने का तक़ाज़ा ये है कि इंसानी ज़िंदगी जिन चीज़ों पर मुश्तमिल है, इंसान को जितनी चीज़ों की ज़रूरत होती है या जो कुछ वो करता है वो तमाम चीज़ों के बारे में उनके पास बाकायदा हिदायत हों, वाज़ेह हिदायत हों, तो उन तमाम हिदायत पर मुश्तमिल है। बाज़ अहले इल्म ने इस्लाम के अहकाम को 3 हिस्सों में तक़सीम किया है, एक अक़ाइद, दूसरे इबादात और तीसरे अखलाक। इस तक़सीम की रूह से अखलाक जो है दीन का 1/3 हो गया। और अखलाक, अक़ाइद, इबादात और अखलाक, बिल्कुल बिल्कुल। तो अक़ाइद तो बुनियादी हैं और इबादत का ताल्लुक़ उन चीज़ों से है जो बंदा अपने रब के लिए करता है, और अखलाक व आदात का ताल्लुक़ उन चीज़ों से है जिसका ताल्लुक़ बंदे के नफ्स से है, और फिर अल्लाह तबारक ताला ही से है, अल्लाह तबारक ताला से भी है और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी है, और फिर अपने दूसरे लोगों से भी है, दुनिया भर के लोगों से भी है। उसकी तफसील में हम आएंगे इंशाअल्लाह। बाद लोगों ने सिर्फ 2 हिस्सों में तक़सीम किया है, वह है अक़ाइद और आमाल। बाद लोगों ने सिर्फ 2 हिस्सों में तक़सीम किया है, वह है अक़ाइद और आमाल। तो आमाल में सारी चीज़ें आएंगी। तो आदाब हमारे कल्चर का, या फिर हमें जो चीज़ें बताई गई हैं, जो हिदायत दी गई हैं, उनका एक अच्छा खासा पार्ट है, उनका एक अच्छा खासा हिस्सा है जिनका हमें ख्याल रखना चाहिए। आदाब की जो तारीफ़ की गई है
وہ یہ کہ وہ اقوال و اعمال اور مکارم اخلاق، اقوال و اچھے، یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ قابل تعریف اقوال و اعمال، قابل تعریف اقوال و اعمال اور مکارم اخلاق کا استعمال۔ قابل تعریف یعنی اچھے اقوال، باتیں ہوں، یا پھر اعمال، حرکتیں ہوں، یا پھر اخلاق ہوں، یعنی اب جس میں ساری چیزیں آ جائیں گی۔ مکارم اخلاق یعنی ہمارے عادتوں اور ہمارے اخلاق کی سب سے اچھی چیزیں۔ مکارم مانے جو بلند ہوں، بلندی پر پہنچی ہوئی ہوں، اچھی ہوں۔ تو ان چیزوں کو استعمال کرنا یہ ہے آداب۔ آداب کہتے ہیں اچھے اقوال یا قابل تعریف اقوال و افعال اور مکارم اخلاق کا استعمال، اس کو ہم آداب کہتے ہیں۔ شریعت کا ایک حصہ اسلام نے اسے بنایا، اسلام نے باقاعدہ اسے شریعت کا ایک پارٹ بنایا، ایک حصہ بنایا، اور اس کی طرف ہمیں توجہ دلائی کہ باقاعدہ ہمیں ان باتوں کا اہتمام کرنا چاہیے، اور باقاعدہ ہمیں یہ چیزیں سکھائی گئی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ، اللہ کی رحمت سے آپ ان کے لیے نرم ہوئے ہیں۔ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، اگر آپ سخت دل ہوتے، ترش روح ہوتے، یعنی برے اخلاق سے پیش آنے والے ہوتے، لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، تو لوگ آپ کے پاس سے چھٹ جاتے، آپ کے پاس جمع نہیں ہوتے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جو اخلاق ہیں، آداب ہیں، یہ ہماری دعوت کا ایک اہم پارٹ ہے، اسلام کی دعوت کا بھی ایک حصہ ہے۔ اس کے ذریعے لوگ انسان کے قریب آتے ہیں، اور اس سے یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تربیت جس نے کی ہے، یا آپ کو جس نے اخلاق و آداب سکھائے ہیں، وہ اللہ تبارک تعالیٰ خود ہے، کیونکہ اللہ نے فرمایا کہ اپنی رحمت سے آپ کو نرم کیا۔ اور ایک حدیث سے اس کی تائید ہوتی ہے ادبنی ربی فاحسن تأدیبی، رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ادبنی ربی، میرے رب نے مجھے ادب سکھایا، فاحسن تأدیبی، اور اچھی طرح میری تربیت کی۔ تو اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق میں سب سے بہترین تھے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے خود فرمایا وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، آپ اخلاق کے عظیم مرتبے پر ہیں۔ اور خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں فرمایا انما بعثت مکارم الاخلاق، کہ میں اخلاق کے مکارم کو، اخلاق کی بلند چیزوں کو، اخلاق کی اچھی چیزوں کو مکمل کرنے کے لیے بھیجا گیا ہوں۔ تو اسلام کے ذریعے اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو مکمل کیا، اور ان کے بارے میں ہمیں واضح ہدایات دی ہیں۔ ان آداب کو علماء نے 3 حصوں میں تقسیم کیا ہے، ایک اللہ کے ساتھ ادب، اور دوسرا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ادب، اور تیسرا لوگوں کے ساتھ ادب۔ اللہ کے ساتھ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اور پھر لوگوں کے ساتھ۔ لوگوں کے ساتھ ادب میں اپنے نفس کے ساتھ ادب، پھر دوسرے لوگوں کے ساتھ سلوک، پھر ہمارے روزمرہ زندگی میں اٹھنا بیٹھنا، جاگنا سونا، بات کرنا، اور پھر جو بھی چیزیں ہم کرتے ہیں ان تمام چیزوں کے جو طریقے ہیں وہ سارے کے سارے آ جائیں گے۔ اس کتاب میں جو چیزیں دی گئی ہیں ان کا تعلق اسی تیسری قسم سے ہے، اس تیسری قسم سے ہے جن کے بارے میں یہاں تفصیل کے ساتھ بتایا گیا ہے۔ تو ادب کے تعلق سے اتنی بنیادی باتیں یاد رکھیے کہ باقاعدہ ایک دین کا ایک پارٹ ہے، دین کا ایک حصہ ہے، اور اس کی طرف ہماری رہنمائی کی گئی۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کا سب سے بہترین نمونہ ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے ہم کو کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اللہ کے رسول میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ تو لہٰذا ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسلام کی مثال ایک درخت کی ہے۔ تو درخت میں مختلف چیزیں ہوتی ہیں، جیسے جڑ ہے، اس کی شاخیں ہیں، اس کا پھل ہے، اس کا سایہ ہے، یہ تمام چیزیں جب ہوتی ہیں تو درخت مکمل ہوتا ہے۔ لیکن اس میں جتنی کمی ہوگی اتنا ہی درخت نامکمل رہے گا، اور درخت کے فوائد نامکمل رہیں گے۔ تو جتنا ہم ان تمام چیزوں کو، یعنی عقائد کو، عبادات کو، اور پھر آداب کو جتنا زیادہ اپنے اندر پیدا کریں گے، اتنا زیادہ ہم اپنے اسلام کو مضبوط کر سکیں گے، یا اپنے دین کو اپنے اندر پیدا کر سکیں گے۔ تو سب سے پہلا سبق ہے ہمارے پاس من آداب السلام، من آداب السلام، سلام کے آداب میں سے، من آداب السلام۔ ہم پہلے حدیث پڑھیں گے، اور اس کے بعد جو ہے پھر دوسری چیزوں کی طرف جائیں گے۔ عن ابھی یہ جو آپ نے یہ مقدمہ بھی دیا ہے، تو ابھی جو آپ نے تفصیلات بتائی وہ اسی میں شامل ہے؟ اس میں شامل ہے، آپ کے درس کے اعتبار سے شامل ہے، آپ کو جو ہے ایکسٹرا کچھ چیزیں بتائیں گے اس حساب سے۔ لیکن اگر آپ کا سوال یہ ہے کہ اگر یہ چیزیں کیا امتحان میں آئیں گی، اگر یہ سوال ہے تو ظاہر ہے کہ ہم لوگ امتحان میں کتاب میں جو چیزیں لکھی ہوئی ہیں نا اسی پر محدود رہتے ہیں، لیکن علم کے طور پر وہ ساری چیزیں ہمارے سامنے ہونی چاہیے۔ یہ مقدمہ شامل ہے کتاب میں جو آیا ہے؟ نہیں ہے شامل۔
अन अबी हुरैरह रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लियुसल्लिम अस्सगीरु अलल कबीरी, लियुसल्लिम अस्सगीरु अलल कबीरी, मिलाकर पढ़ेंगे तो लियुसल्लिम अस्सगीरु अलल कबीरी वल मार्रु अलल क़ाइदी वल क़लीलु अलल कसीरी, रवाहुल बुखारी व अहमद वल लफ्ज़ु लि अहमद व फ़ी रिवायतिन लि मुस्लिम वालेकुम सलाम वर्राकिबु अलल माशी। अन अबी हुरैरता रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, कहते हैं क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लियुसल्लिम, सलाम करे या सलाम करना चाहिए, अस्सगीरु अलल कबीर, छोटा बड़े को, लियुसल्लिम अस्सगीरु अलल कबीरी, छोटा सलाम करे बड़े पर, यानी छोटा सलाम करे बड़े को, वल मार्रु अलल क़ाइद, और गुज़रने वाला बैठने वाले को, वल मार्रु, मर्रा यमुर्रु से है मार्रु, गुज़रने वाला बैठने वाला बैठे हुए को, वल क़लीलु अलल कसीर, और छोटी जमात बड़ी जमात को। रवाहुल बुखारी, बुखारी ने इसको रिवायत किया, व अहमद, और अहमद ने भी, व लफ्ज़ु लि अहमद, लेकिन ये अल्फाज मुस्नद अहमद के हैं। वो फ़ी रिवायत लि मुस्लिम, और मुस्लिम की एक रिवायत में है वर्राकिबु अलल माशी, और सवार पैदल को सलाम करे। फिर एक बार देखिए लियुसल्लिम, आप बता सकते हैं कौन सा सिगा है लियुसल्लिम? जी, अम्र का सिगा है। अम्र का कौन सा सिगा है ये? मैं चूँकि सबक जो छोटा सा है, आपको थोड़े थोड़े क़वाइद की तरफ इशारा करूँगा, अगरचे कि वो हमारा मौजू नहीं है। वाहिद मुज़क्कर का सिगा है। देखिए अम्र हम बनाते हैं मुज़ारे से बनाते हैं, लेकिन मुज़ारे के जो मुखातब के सिगे हैं उसमें लाम नहीं लगाते। आप मुखातब में सलाम कीजिए बोलकर बोलिए, क्या कैसे होगा जी? कोई एक बोलिए। देखिए सल्लमा युसल्लिमु, सल्लमा फ़ेल माजी हो गया, युसल्लिमु फ़ेल मुज़ारे हो गया। फ़ेल मुज़ारे से आप बनाइए तो हो जाएगा वो सल्लिम। देखिए ये मज़ीद फ़ी का कायदा है, आपने जो हमज़ा लगाया वो सुलासी मुजर्रद में लगाते हैं। वो अफ़ाल जो 3 हरूफ पर मुश्तमिल हैं उनके लिए आप हमज़े वसल का इजाफ़ा करेंगे, लेकिन यहाँ हमज़े वसल के इजाफ़े की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पहले आपको सुकून नहीं होता। मिसाल के तौर पर आप सल्लमा युसल्लिमु, अलामत मुज़ारे के बाद जो सीन है उसके ऊपर सुकून नहीं आएगा, बल्कि वो पहले ही से फ़तह है। आप ये देखिए कि अलामत मुज़ारे को अगर हज़फ कर रहे हैं तो अलामत मुज़ारे के बाद अगर वहाँ सुकून आ रहा है तो आपको हमज़े वसल की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे नसरा यंसुरु, या के बाद नून पर क्या है? सुकून है। आप या को हज़फ कर देते हैं तो नून से इब्तिदा नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि सुकून है, तो इसलिए आपको अलिफ लगाने की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन अगर सुकून नहीं रहेगा तो आपको अलिफ लगाने की ज़रूरत नहीं है, तो वो हो जाएगा सल्लिम। युसल्लिमु से या निकाल दीजिए, उसके बाद हो गया वो सल्लिम, और आप उसके ऊपर सुकून दे देंगे अम्र के तौर पर। ये है मुखातब का मामला। लेकिन गायब और मुतकल्लिम के सीगों पर फ़ेल मुज़ारे के शुरू में लाम अम्र लगाएंगे, लियुसल्लिम, ठीक है। तो इस तरह जो ये फ़ेल अम्र का सीगा हो गया, छोटा बड़े को सलाम करे, और गुज़रने वाला बैठे हुए को, और छोटी जमात बड़ी जमात को, और सवार पैदल को सलाम करे, सवार पैदल को सलाम करे। ठीक है, वाज़ेह हो गए हदीस के माने। फिर हम अल्फाज माने भी कर लेंगे। लियुसल्लिम, लियकुल, लियुसल्लिम, लियुसल्लिम के माने है लियकुल, चाहिए कि कहे, यानी कहे अस्सलामु अलैकुम, अस्सलामु अलैकुम, वल्लामु लामुल अम्री, और लाम लाम अम्र है। अस्सलामु अलैकुम, सलामती हो तुम पर, वल्लामु लामुल अम्री, और लाम लाम अम्र है, अम्र का लाम है। अस्सगीरु अलल कबीरी, ऐ सगीरुस्सिन्नी, यानी ऐ के माने यानी, सगीरुस्सिन्नी छोटी उम्र वाला, अला मन हुआ अकबर मिन्हु सिन्नन, उसको जो उम्र में उससे बड़ा हो, सिन उम्र, अला मन हुआ अकबर मिन्हु सिन्नन, उसको जो उससे बड़ा हो उम्र में, ऐ सगीरुस्सिन्नी यानी छोटी उम्र वाला, अला मन हुआ अकबर मिन्हु सिन्नन, उसको सलाम करे जो उम्र में उससे बड़ा हो। अल मार्रु अलल क़ाइदी, ऐ अल माशी अलल जालिस, ऐ यानी अल माशी पैदल चलने वाला, अलल जालिसी चलने वाला काफ़ी है, अलल जालिसी बैठे हुए पर,
चलने वाला, अलल जालिसी बैठे हुए पर। अल कलीलु अलल कसीरी आई अल जमाअतुल कलीलतु यानी छोटी जमात, तुसल्लिमु सलाम करे, अलल जमाअतिल कसीरती बड़ी जमात पर। अल जमाअतुल कलीलतु तुसल्लिमु अलल जमाअतिल कसीरती छोटी जमात सलाम करे बड़ी जमात को। अर्राकिबु मन यालू मरकूबन जो बुलंद हो किसी सवारी पर, जो बुलंद हो किसी सवारी पर। अर्राकिब यानी सवार, उर्दू में हम एक लफ्ज़ में तर्जुमा कर सकते हैं उसका सवार। अब लेकिन तफसील के साथ यहाँ लिखा हुआ है मन यालू जो बुलंद हो, मरकूबन किसी सवारी पर, मिन दाब्बतिन वो जानवर हो चौपाया हो, और सय्यारतिन या गाड़ी हो, और गैरी ज़ालिका या कोई भी चीज़ हो, ट्रेन हो, कोई भी चीज़। मन यालू जो बुलंद हो, मरकूबन किसी सवारी पर यानी ऊंचाई पर हो, सवारी में बैठा हो, चाहे वो सवारी चौपाए की हो या गाड़ी की हो या किसी भी चीज़ की हो। तो फिर एक बार देखिए, लियुसल्लिम लियकुल अस्सलामु अलैकुम यानी कहे अस्सलामु अलैकुम, वल्लाम लामुल अम्र और लाम लाम अम्र है। अस्सगीर अलल कबीर यानी सगीर सिन्नी अला मन हुवा अकबर मिन्हु सिन्नन यानी छोटी उम्र वाला उसको जो उम्र में उससे बड़ा हो। अल मार्रु अलल काइदी आई अल माशी अलल जालिसी यानी चलने वाला बैठे हुए को। अल कलील अलल कसीरी आई अल जमाअतुल कलीलतु तुसल्लिमु अलल जमाअतिल कसीरती यानी छोटी जमात सलाम करे बड़ी जमात को। अर्राकिबु मन यालू मरकूबन जो बुलंद हो किसी सवारी पर, मिन दाब्बतिन और सय्यारतिन चौपाए या फिर गाड़ी हो, और गैरी ज़ालिका या कोई भी चीज़ हो। तो सलाम के आदाब हैं। सलाम सलामा से है और उसके माने हैं अमन, सुलह, सलामती। सलाम अल्लाह तबारक ताला की सिफ़ात में से भी है, अल्लाह तबारक ताला के नामों और उसके सिफ़ात में से भी है, क्योंकि अल्लाह तबारक ताला तमाम अयूब और तमाम नक़ाइस से पाक है। अल्लाह ताला तमाम नक़ाइस से, तमाम अयूब से और हर तरह के शिर्क से पाक है, इसलिए अस्सलाम अल्लाह तबारक ताला का भी नाम है। सलाम की मशरूइयत कुरान मजीद से साबित है। अल्लाह तबारक ताला ने फरमाया फ़इज़ा दखलतुम बुयूतन फ़सल्लिमु अला अनफुसिकुम तहिय्यतम मिन इंदिल्लाहि मुबारकतन तय्यबा जब तुम घरों में दाखिल हो तो सलाम करो घर वालों पर। फिर कहा तहिय्यतम मिन इंदिल्लाहि ये अल्लाह की तरफ से तोहफ़ा है, मुबारकतन तय्यबा बाबरकत और पाकीज़ा यानी सलाम ये अल्लाह तबारक ताला की तरफ से तोहफ़ा है, एक बाबरकत और पाकीज़ा तोहफ़ा जो अल्लाह ताला ने बंदों को दिया है। इससे इसकी मशरूइयत मालूम होती है। और अहादीस से भी ये साबित है, जैसा कि सुनन तिरमिज़ी की हदीस है। अब्दुल्लाह इब्न सलाम रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैंने मदीने में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे पहले ये कहते हुए सुना, अय्युहन नास अफ़शुस सलाम, ऐ लोगो सलाम को फैलाओ, वो अतइमुत ताम और खाना खिलाओ, वो सिलुल अरहाम और रिश्तों को जोड़ो, वसल्लु वन्नासु नियाम और नमाज़ पढ़ो इस हालत में कि लोग सोए हुए हों यानी क़ियामुल लैल, तदखुलुल जन्नत बिसलाम तो तुम जन्नत में सलामती के साथ दाखिल हो जाओगे। सलाम को फैलाओ, खाना खिलाओ, रिश्तों को जोड़ो और रात में लोगों के सोते हुए तुम नमाज़ पढ़ो तो जन्नत में सलामती के साथ दाखिल हो जाओगे। तो इस हदीस से फजीलत के साथ साथ मशरूइयत भी मालूम होती है कि सलाम को अल्लाह तबारक ताला ने या फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशरू किया है और इसे बहुत अहमियत के साथ बताया है। इसकी जो फजीलत है उसका अंदाज़ा हम इस बात से लगा सकते हैं कि सही मुस्लिम में रसूल अकरम ने फरमाया कि ला तदखुलुल जन्नता हत्ता तुमिनू तुम जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते यहाँ तक कि ईमान लाओ, वला तुमिनू हत्ता तहाब्बू और तुम ईमान नहीं ला सकते यहाँ तक कि एक दूसरे से मोहब्बत न करो। ईमान नहीं ला सकते यानी ईमान मुकम्मल नहीं होता जब तक कि आपस में मोहब्बत न करो। और मैं तुम्हें एक चीज़ बताता हूँ, अगर तुम उसको इख्तियार करोगे तो तहाब्बतुम तो तुम्हारी मोहब्बत में इजाफा होगा। वो चीज़ क्या है? आपने कहा अफ़शुस सलाम, सलाम को फैलाओ। तो यहाँ ये भी बताया गया कि मुसलमानों के ताल्लुक़ात जब तक एक दूसरे के साथ उल्फत और मोहब्बत पर मबनी नहीं होंगे, उख़ुवत पर मबनी नहीं होंगे, उस वक्त तक वो उनका ईमान मुकम्मल नहीं होता। और ये भी बताया गया कि सलाम एक ऐसा अमल है कि उसको इख्तियार करने की सूरत में इस उख़ुवत में, इस मोहब्बत में इजाफा हो जाएगा और ये जन्नत में दाखिल होने के रास्तों में से एक रास्ता है। लिहाजा सलाम की मशरूइयत साबित है और इसका हमें हुक्म दिया गया। अब इसमें जो बात आती है वो ये कि सलाम के लिए सबसे अफजल सीगा कौन सा है? सलाम के लिए सबसे अफजल सीगा कौन सा है? तो सलाम के लिए सबसे अफजल सीगा वही है जो हम इस्तेमाल करते हैं, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
اور جواب کے لیے سب سے افضل صیغہ کون سا ہے؟ وعلیکم السلام. یاد رکھیے وا حرف عطف لگے گا. وعلیکم السلام، وعلیکم السلام، تم پر بھی سلام، آئیے تم پر بھی سلامتی ہو، ورحمۃ اللہ، اور رحمت ہو، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور اس کی برکتیں ہوں. انشاءاللہ عصر کی نماز یہاں پڑھیں گے، عصر سے مغرب تک انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو سلام کے سلسلے میں نے ایک چیز یہ بتایا کہ سلام کا جو سب سے افضل صیغہ ہے وہ ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو اس میں السلام علیکم کافی ہے، اور ورحمۃ اللہ اس کا اضافہ ہے، وبرکاتہ یہ اس سے زیادہ ہے. اور اس کے اوپر نیکیاں ملتی ہیں، جیسا کہ صحیح حدیث میں یہ بات ذکر ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک آدمی حاضر ہوئے اور انہوں نے السلام علیکم کہا، تو آپ نے ان کا جواب دیا اور کہا کہ 10 نیکیاں. اور دوسرے صحابی آئے، انہوں نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تو آپ نے کہا 20 نیکیاں. اور تیسرے صحابی آئے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہا، تو آپ نے جواب دیا اور کہا کہ 30 نیکیاں. تو اس طرح اس کے ایک لفظ پر 10 نیکیاں ہیں. انسان جو ہے سلام کرتا ہے، سلامتی کی دعا بھی کرتا ہے اور سلامتی کا اعلان بھی کرتا ہے اپنے بھائی کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ ثواب بھی کماتا ہے. تو جواب میں وا علیکم، بعض لوگ وا بول کر واو کو ملا دیتے ہیں آئین کے ساتھ، یہ نہیں ہے، بلکہ صرف واو کا اضافہ کریں گے. وا اور کے معنی میں اس کے ساتھ وہی الفاظ ہیں جو کہ سلام میں ہوتے ہیں. یہ ایک بات ہو گئی. اور دوسری بات یہ ہے کہ سلام کا جہاں تک حکم ہے، سلام کی ابتدا کرنا یہ سنت ہے. بظاہر یہاں جو الفاظ ہیں لیسلم الصغیر، چھوٹا سلام کرے بڑے کو، یہ بظاہر الفاظ امر کے ہیں، اور امر دلالت کرتا ہے کس چیز پر؟ وجوب پر. لیکن اہل علم نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری حدیث کی بنیاد پر اس کو ندب پر محمول کیا ہے، یعنی اسے مندوب اور مستحب قرار دیا ہے. تو سلام کرنا یہ سنت ہے، سلام کا آغاز کرنا یہ سنت ہے، لیکن جواب دینا فرض ہے. اگر ایک آدمی کو سلام کیا گیا تو فرض عین ہے کہ وہ جواب دے، کیونکہ وہ سلام اس کے پاس کیا جا چکا ہے. اس کا جواب نہ دینا یہ غلط فہمیوں کو جنم دیتا ہے اور یہ نفرت میں اضافہ کر سکتا ہے. تو سلام کا جواب دینا واجب ہے، اس میں کسی کا اختلاف نہیں. اگر ایک آدمی ہے تو وہ فرض عین ہے، اور اگر جماعت ہے تو وہ فرض کفایہ ہے. اس کا مفہوم یہ ہوا کہ اگر کوئی شخص کسی جماعت کو سلام کرے تو ان سب میں سے کوئی ایک بھی جواب دے دے تو وہ سب کی طرف سے ادا ہو جائے گا. لیکن اگر کوئی ایک بھی جواب نہیں دے گا تو سارے گنہگار ہوں گے. تو یہ فرض کفایہ ہے، فرض کا سلام کا جواب دینا. اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا. سورۃ النساء کی آیت کہ جب تمہیں سلام کیا جائے تو تم جواب دو. سلام کا تمہیں تحفہ پیش کیا جائے تو تم اس سے بہتر جواب دو، یا پھر کم سے کم اسی کے مثل جواب دو. تو گویا کوئی السلام علیکم کہے تو ہم کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہنا چاہیے، وبرکاتہ بھی مکمل زیادہ اچھا ہے. مطلب یہ کہ جواب بہتر دینا چاہیے یا کم سے کم اس کے برابر ہونا چاہیے. کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہے تو ہم لوگ صرف وعلیکم السلام کہہ کر خاموش ہو جائیں، تو یہ مناسب نہیں ہے، بلکہ بہتر سے بہتر دینا چاہیے. دل میں جواب دیا ہے، زبان سے نہ دے. نہیں، جواب ضروری ہے سنائی دے، کیونکہ ایک چیز جب سامنے آ چکی ہے تو جب تک دوسرے کو معلوم نہیں ہوگا کہ ہم نے جواب دیا تب تک وہ ادا نہیں ہوگا. الفاظ میں جواب دے، ان الفاظ میں جیسا کہ سنائی دیتا ہو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ کچھ لوگوں پر ایک جگہ گئے جہاں کچھ لوگ سوئے ہوئے تھے، کچھ لوگ جاگ رہے تھے. تو آپ نے اتنی آواز میں سلام کیا کہ جاگنے والوں کو خلل، سونے والوں کو خلل نہ ہو اور جاگنے والوں کو سنائی دے. تو یہ آداب میں سے بھی ایک ادب ہے، جس سے بات معلوم ہوتا ہے کہ آواز ہونا ضروری ہے، اور اسی طرح جواب میں بھی، کیونکہ جب تک جواب نہیں دیا جائے تب تک اسے معلوم نہیں ہوگا. تو اس حدیث میں کچھ آداب بتائے گئے. ان میں سے ایک ادب یہ ہے کہ چھوٹا جو ہے بڑے کو سلام کرے، عمر کے اعتبار سے. جو عمر میں چھوٹا ہے وہ ان کو سلام کرے جو عمر میں ان سے بڑا ہے، خواہ وہ مرد ہو یا پھر عورت ہو. بتاؤں گا انشاءاللہ. اور گزرنے والا بیٹھے ہوئے کو سلام کرے. کوئی بیٹھا ہوا ہے، ان کے پاس سے کوئی گزر رہا ہے، تو چونکہ وہ وہاں سے گزر رہا ہے تو ان کی ذمہ داری ہے، بہتر یہ ہے کہ وہ ان کو سلام کرے. اور چھوٹی جماعت ہے، ظاہر ہے کہ 5 آدمی ہیں، 10 آدمی کے پاس سے گزر رہے ہیں، یا 2 آدمی ہیں، 3 آدمی دوسری جماعت میں ہیں، تو جو 5 یا 3 2 ہیں وہ سلام کریں گے ان کو جو ان سے بڑی جماعت ہے. اور ایک حدیث کے الفاظ جو صحیح مسلم کی ہے وہ یہ کہ جو سوار ہے، بظاہر وہ سواری پر سوار ہے تو وہ پیدل کو سلام کرے. تو بظاہر اس میں تواضع نظر آتا ہے، اس کے اندر جو کبر اور نخوت پیدا نہ ہو، بلکہ وہ عاجزی کا اظہار کرے. اور یہ کچھ آداب ہیں بتائے گئے ہیں، لیکن یہ ادب کے طور پر اور بہتر کے طور پر ہے. اگر اس کا عکس ہو جاتا ہے، یعنی اگر کوئی بڑا چھوٹے کو سلام کرتا ہے
تو کوئی حرج نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے پاس سے گزرتے تو بچوں کو سلام کرتے تھے. یا پھر جو ہے جو پیدل ہے وہ سوار کو سلام کر لیتا ہے, یا پھر جو بیٹھا ہوا ہے وہ گزرنے والے کو سلام کرتا ہے, تو کوئی حرج نہیں ہے, اس کے خلاف ہونے میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن یہ افضل کے اعتبار سے افضل اور بہتر یہ ہے کہ یہ ترتیب ہونی چاہیے, لیکن اس ترتیب کی اگر مخالفت ہوتی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ٹھیک ہے. غیر مسلم کو اگر سلام کیا جائے تو ان کے بارے میں یہ حکم ہمیں یہ ہے کہ ان کے سلام کا جواب دیں گے وعلیکم کہہ کر, ان کے سلام کا ہم جواب دیں گے وعلیکم کہہ کر. اور اگر ابتدا میں سلام کرنے کی ضرورت پیش آئے ہم کو, تو عام طور پر تو نہیں کرنا چاہیے, لیکن اگر ضرورت پیش آئے تو ان الفاظ میں کرنا چاہیے جو جائز ہیں اور ان کے درمیان معروف ہیں, جیسے کیا حال چال ہے, خیریت سے ہیں, ان الفاظ میں. اگر کوئی دعوتی مصلحت ہے, ہمارا مقصد یہ ہے کہ اس طرح ہم ان کی تالیف قلب کریں اور ان کو اپنے سے قریب کریں, اور تو اس صورت میں سلام کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. وہ سمجھتے ہیں سلام کو اور ہماری مصلحت دعوتی ہے, تو ہم جو ہے سلام بھی کر سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے, بشرطے کہ یہ مصلحت ہو. اگر کوئی ایسی مجلس ہے جس میں مسلمان غیر مسلم دونوں مشترک ہیں تو اس میں تو ہم سلام کریں گے. مشترک مجلس میں سلام کرنے میں کوئی اختلاف نہیں ہے. تو یہ جو ہے کچھ آداب ہیں سلام کے سلسلے میں. اس کے بعد ہم لوگ فوائد کو کر لیں گے. ایک سوال پوچھ سکتے ہیں؟ جی. جیسا آپ نے کہا کہ اگر کوئی ایسی مجلس ہو جس میں دونوں ہوں, تو کچھ لوگ کیا کرتے ہیں السلام علیکم اور پھر کہتے ہیں ہیلو اور پھر کہتے ہیں مطلب اس طرح ان کے سب نمستے اضافہ غیر نمستے تو نہیں کریں گے, کیونکہ نمستے کے معنی جو ہے بہت ہی غلط ہیں. تو آداب ایسے الفاظ کہنے میں کوئی, جیسے گڈ مارننگ ہے یا شب بخیر یا صبح بخیر, اس میں بظاہر کوئی حرج نہیں ہے. اور حدیث سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ایسی مجلس جو مشترک ہو اس میں صرف السلام علیکم کرنا کافی ہے, یعنی سلام کرنا کافی ہے, ان میں مزید کسی چیز کے اضافی کی ضرورت نہیں ہے. بعض لوگ مسلمانوں کی مجلس میں آتے ہیں تو السلام علی من اتبع الہدی کہتے ہیں. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بادشاہوں کو خطوط لکھے تھے جو غیر مسلم تھے, تو آپ نے ان کو السلام علیکم من اتبع الہدی لکھا تھا. تو یہ ان کے لیے درست ہے, لیکن مسلمان کے لیے السلام علیکم من اتبع الہدی نہیں کہنا چاہیے, بلکہ السلام علیکم کہنا چاہیے, کیونکہ وہ تو ہدایت کی پیروی کر رہے ہیں, نہ کہ ان کو ہدایت کی ہم لوگ دعوت دے رہے ہیں. اہم الفوائد, اس حدیث کے جو اہم فوائد ہیں, فضل افشاء السلام, سلام کو پھیلانے کی فضیلت, یعنی سلام کو پھیلانا ایک فضیلت والا عمل ہے. فضل افشاء السلام, سلام کو پھیلانے کی فضیلت, یعنی سلام کو پھیلانا, کثرت سے سلام کرنا. کثرت سے سلام کا مطلب یہ کہ جب سلام کا ہمارے پاس موقع ہے تو اس موقع کو ضائع نہیں کرنا, اس کی فضیلت. توقیر الصغیر للکبیر, توقیر الصغیر, چھوٹے کا بڑی کی عزت کرنا, چھوٹی یعنی چھوٹی عمر والے کا بڑی عمر والے کی عزت کرنا. اس سے بات معلوم ہوتا ہے کہ جو چھوٹا ہے اسے چاہیے کہ جو عمر میں بڑا ہو اس کی عزت کرے, اس کی توقیر کرے, اس کا احترام کرے. اس کے مقابلے میں بڑا چھوٹے کے لیے کیا کرے؟ رحمت و شفقت کرے. ٹھیک ہے. حرص الرسول صلی اللہ علیہ وسلم علی دوام المحبت والاحترام بین المسلمین. حرص کہتے ہیں حد سے بڑی ہوئی خواہش, حد سے بڑھی ہوئی خواہش. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حرص مسلمانوں کے درمیان محبت کے ہمیشہ ہونے اور مسلمانوں کے درمیان احترام پیدا ہونے کی حرص. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حرص کرنا کس بات کے لیے؟ مسلمانوں کے درمیان محبت کی مداومت, یعنی ہمیشہ محبت باقی رہے, محبت کی مداومت اور مسلمانوں کے درمیان احترام کے پیدا ہونے یا باقی رہنے. حرص الرسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حرص کرنا علی دوام المحبتی, محبت کے مداومت پر, محبت کے ہمیشہ باقی رہنے پر, والاحترام, اور احترام کے ہونے پر یا باقی رہنے پر, بین المسلمین, مسلمانوں کے درمیان. رابعاً فضل التواضع ولین الجانب, فضل التواضع, تواضع اور عاجزی کی فضیلت اور پہلو کو نرم کرنا, یعنی نرم برتاؤ کرنا. تواضع اور نرم برتاؤ کرنے کی فضیلت, یہ بات ہم کو کہاں سے معلوم ہوتی ہے تواضع کی فضیلت؟ تواضع اس حدیث میں, اس حدیث پر آپ غور کیجئے کیونکہ اس حدیث کے فوائد ہیں. ہاں بالکل. سوار پیدل کو سلام کرے, سوار پیدل کو سلام کرے. بظاہر اس کے اندر ایک علو ہے, بلندی پائی جاتی ہے, اسی لیے انہوں نے ترجمے بھی لکھا من یعلو مرکوبا, جو کسی سواری پر بلند ہو. تو تواضع ہے ہی تواضع, جی ہاں, اس تواضع نہیں ہے وہ, بلکہ وہ احترام ہے. اور نرم پہلو اختیار کرنا, نرم برتاؤ کرنا.
फ़ज़लुल जमाअती, जमात की फ़जीलत, ये कहाँ से मालूम हुई ये बात? बड़ी जमात। हाँ, छोटी जमात बड़ी जमात को सलाम करे। मुराआतु शारिई फ़ी तशरीआतिही, शारे का रियायत करना तशरीआत में, यानी शरीयत के मुकर्रर करने में, लिमा फ़ीही मसलहतुल मुस्लिमीन, उन बातों का जिसमें मुसलमानों की मसलहत है, मुसलमानों का फ़ायदा है। शारे अलैहिस्सलाम का रियायत करना यानी ख़याल रखना शरीयत के मुकर्रर करने में, फ़ी तशरीआतिही, शरई अहकाम के मामले में, लिमा फ़ीही मसलहतुल मुस्लिमीन, उन बातों का जिसमें मुसलमानों की मसलहत है। ये बात हमें मालूम होती है कि शरीयत ने सलाम को शरीयत का एक हिस्सा बनाया, इस्लामी शरीयत में सलाम को शरीयत का एक हिस्सा बनाया, उसके आदाब दिए। इससे बात मालूम होती है कि शरीयत में मुसलमानों की मसलहत का, ताकि इस तरह मुसलमानों की आपस में मोहब्बत एहतराम में इजाफ़ा हो, तो मुसलमानों की मसलहत का उसमें लिहाज रखा गया है। फ़ज़्ल इफ़शाई सलाम, सलाम को फैलाने की फ़जीलत, जैसा कि इस हदीस से ये बात मालूम होती है, बाकायदा सिखाए गए कि कौन किसको सलाम करे। इससे मालूम होता है कि सलाम को फैलाना ये फ़जीलत वाला काम है। तौक़ीरुस सग़ीर लिल कबीर, छोटे का बड़े को इज़्ज़त करना, ये बात हमें मालूम होती है लियुसल्लिमिस सग़ीरुल कबीरा, इन अल्फाज से। हिर्सु रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला दवामिल महब्बति वल इहतिराम बैनल मुस्लिमीन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हरीस होना मुसलमानों के दरमियान मोहब्बत, आपसी मोहब्बत और एहतराम के मुदावमत पर, आपसी मोहब्बत और एहतराम के हमेशा होने पर। ये बात हमें मालूम होती है जो ये इस पूरी हदीस से, जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ़ अहकाम के ज़रिए, मुख्तलिफ़ आदाब के ज़रिए सलाम के हमें आदाब सिखाए। फ़ज़्ल तवादुई वलीनिल जानिब, तवादु की फ़जीलत और नरम पहलू इख्तियार करने की फ़जीलत, ये बात हमें मालूम होती है कि जो सवार है वो पैदल को सलाम करता है। फ़ज़्लुल जमाअती, जमात की फ़जीलत, ये बात हमें मालूम होती है कि जो छोटी जमात है बड़ी जमात को सलाम कर रही है। मुराअतु शारिई फ़ी तशरीआतिही, शरीयत का शारि अलैहिस्सलाम का रियायत करना, फ़ी तशरीआतिही, अपने शरई अहकाम के मुकर्रर करने में, लिमा फ़ीही मसलहतुल मुस्लिमीन, उन बातों का जिसमें मुसलमानों की मसलहत फ़ायदा है। ये सलाम के इस पूरे तरीक़े से हमें मालूम होता है। जी हाँ, कोई सवाल? जी, ख़वातीन के लिए क्या हुक्म है जब आपका गैर महरम कोई शख्स है तो उसको क्या वो सलाम करके गुजरे या नहीं? इज़ा अमिनल फ़ितना, उसका जवाब यह है कि जब फ़ितने से मामून हो, जैसे एक आदमी है और कई औरतें गुजर रही हैं, कोई मसला नहीं, सलाम कर सकते हैं। लेकिन एक ही आदमी है और एक ही मर्द गुजर रहा है और उम्र जो है उतनी ज़्यादा नहीं है, तो वहाँ फ़ितने का अंदेशा है तो सलाम ना करें। तो इस सिलसिले में इसका जवाब यही देते हैं इल्म कि जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरे थे, औरतों की जमात पर से गुजरे थे, तो आपने सलाम किया था। तो इससे जो है ये बात हमें मालूम होती है कि अगर फ़ितने से अमन है, फ़ितने का अंदेशा नहीं है, तो सलाम किया जा सकता है, लेकिन फ़ितने का अंदेशा है तो खामोशी के साथ गुजर जाएंगे। ठीक है। सब जैसे हमारे स्कूल में टीचर्स होते हैं, हमारा उनके साथ आना जाना मीन्स एनकाउंटर होता रहता है, तो उस सूरत में हम चलते फिरते उन्हें सलाम कर सकते हैं या नहीं? बिल्कुल बिल्कुल, सलाम, बल्कि मजलिस से अगर कोई उठ कर गए तो फिर दोबारा आ जाए तो भी सलाम करें, ये उसके लिए ज़्यादा अच्छा है। कर सकते हैं, बिल्कुल करना चाहिए। जी, यकीनन कर सकते हैं, कोई हर्ज नहीं। देखिए, सलाम की इब्तिदा के ये जो तरीक़े बताए गए हैं सलाम की इब्तिदा के, ये बेहतर पर महमूद है, बेहतर है, वरना उसकी दाखिल होने वालों को सलाम करना चाहिए, दाखिल होने का, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला फ़इज़ा दखलतुम बुयूतन अला अहलिहा, जब तुम घरों में दाखिल हो तो घर वालों पर सलाम करो, तो उसको सलाम करना चाहिए। चाहे क्लास में उस्ताद आए तो उस्ताद की ज़िम्मेदारी है कि उनका हक़ है कि सलाम करें, और अगर तलबा सलाम करते हैं तो जायज़ है वो चीज़, कोई हर्ज नहीं है, लेकिन बेहतर नहीं है वो। उसके सवाब में कोई कमी ज़्यादा? सवाब उसको मिलेगा जो सलाम की इब्तिदा करेगा बगैर किसी शक के। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात का जिक्र किया कि जब दो मुसलमानों के लिए जायज़ नहीं है कि वो 3 दिन से ज़्यादा जुदा रहें, वो उसको देखकर मुंह फेर ले, वो उसको देखकर मुंह फेर ले, ये जायज़ नहीं है, और उन दोनों में अफजल वो होगा जो सलाम की इब्तिदा करेगा। ये सवाल कर रही थी आपसे कि जिस तरह जवान टीचर होते हैं और जवानी टीचर्स होती फीमेल होती हैं, तो एक दूसरे को क्या उस वक्त सलाम कर सकते हैं? बुनियादी तौर पर इसी नुक्ते को ज़हन में रखिए कि इज़ा अमीन अल फितना, जब फितने से मामून होंगे, जब फितने से मामून होंगे तब सलाम करेंगे, जब फितने का अंदेशा आएगा तो सलाम नहीं करेंगे, खामोशी के साथ गुजर जाएंगे। इसमें इसी पहलू को ज़हन में रखिए, चाहे वो टीचर्स हो या तलबा हों या फिर जो है अजानिब हों, एक यही बात है उसके लिए।
शेख जो मैनेजमेंट है वो नोट कर रही होती है कि अच्छे तरीके से कलीग्स के साथ रखते हैं या नहीं, तो ये फितना आए या ना आए, अगर करना पड़े तो फिर मजबूरन करें। क्या चीज़ मतलब ये मतलब जो तरक्की के लिए इंतज़ामिया ये चीज़ देखती है कि अच्छी तरह एक दूसरे से जॉब के अच्छा ताल्लुक़ात आपस में जो है एक दूसरे से कैसे होते हैं, बज़ाहिर उसमें कोई हरज नज़र नहीं आता इंशाअल्लाह।